जी वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। आपके सब्र का शुक्रिया। डॉक्टर साहब, अब आते हैं पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर, जहां पाकिस्तान बना भी है। ये आयरॉनिक बात ये है, हम एक माइनॉरिटी थे और मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा कि भाई जब अक्सरियत आएगी और इस मज़हब के दीन और के हिसाब से आएगी तो हमारे पास तो कोई इंग्लिस्तान है ही नहीं, बरतानिया है ही नहीं जहां हम वापस जाएंगे, तो हम कहाँ जाएंगे। तो फिर ये पाकिस्तान वजूद में आया और हमें मुसलमानों को मिला। हमारी एक इखलाकी जिम्मेदारी बनती है, जैसे मैंने शुरू में कहा कि हमारे झंडे के ऊपर एक तिहाई सफ़ेद जो है वो हमारा यही मकसद है कि माइनॉरिटीज़ को रिप्रेजेंट करें। लेकिन ग्राउंड रियलिटी बरक्स इसके बिल्कुल अलग है। इट्स नॉट ट्रू, इट्स नॉट हैपनिंग। ये क्यों है? वाई इज़ इट कि हम लोग अभी तक अपना उस फंडामेंटल चीज़, हर 14 अगस्त को इतने झंडे लहराते हैं हमें, फिर भी उस एक तिहाई सफ़ेद की कदर क्यों नहीं हो रही? हमारी तरबियत की कमी है, दीनी तरबियत में ख़राबी है। दीनी तालीम जो हमको दी जाती है उसमें हम गैर मुस्लिमों को एक कमतर मखलूक समझते हैं। उनके बारे में अगर हमारे अंदर नफ़रत के जज्बात नहीं हैं तो कम से कम तनकीस और हक़ारत के जज्बात हैं, और हम उनके साथ मिलते जुलते नहीं हैं, हमारा उनके साथ डायलॉग नहीं होता। उसका नतीजा ये निकलता है कि हम उनके बारे में जब कभी भी कोई ऐसी सूरत हाल पैदा होती है कि जिसमें हम ये महसूस करते हैं कि दुनिया में कहीं मुसलमानों के साथ ज़्यादती हुई है, हम अपने गुस्से को उन पर निकालते हैं। और कहीं अगर कोई गलत खबर भी आ जाए कि उनकी जानिब से हमारे दीन के बारे में कोई मनफी बात कही गई है, कोई गुस्ताखी की गई है, तो हम बग़ैर तहकीक किए उनके ऊपर हमलावर हो जाते हैं। फिर गज़ब ये है कि वो लोग के जो ये काम करते हैं कि जो कानून को अपने हाथ में लेते हैं उनको कोई पकड़ता भी नहीं है, उनको सज़ा भी नहीं मिलती। और माजी में जिन लोगों ने इस तरह से कानून को अपने हाथ में लेकर कुछ गैर मुस्लिमों को कत्ल किया, वो हमारे हीरो बन जाते हैं। तो आप मुझे ये बताएं कि इस्लाह होगी कहाँ से? अच्छा, फिर मुश्किल ये है कि जब इतने बड़े बड़े वाक़यात होते हैं, जैसे कि गुजरा का अफसोसनाक वाक़या हुआ, उस पर मालूम यह होता है कि मजहबी रहनुमाओं की तरफ से कोई वाज़े कंडेमनेशन और उन लोगों को पकड़कर सज़ा देने का तकाजा नहीं किया जाता कि जो वाक़तन बहुत बड़े मुजरिम हैं। और सच्ची बात यह है कि कुछ सियासतदानों की जानिब से भी बहुत ज़्यादा क्लियरली वाज़े कंडेमनेशन नहीं होती। यानी ये कैसे मुमकिन है कि मुल्क के अंदर इतना बड़ा वाक़या हो जाए और फिर उसके बाद ये बात मालूम हो कि वो लोग के जिन्होंने ये हरकत की थी उनके बारे में कोई वाज़े तरीके से ना मुकदमा चल रहा है, ना वो पकड़े गए हैं, ना उनके बारे में सज़ा का कोई फैसला हो रहा है। तो आखिर जब आप मुश्तिल होते हैं तो आपको रोकने वाली चीज़ यही होती है ना कि मैंने अगर ये हरकत की तो मैं पकड़ा जाऊंगा और मुझे इबरतनाक सज़ा मिलेगी। तो पहले लोगों को अगर सज़ा नहीं मिली है तो मैं आखिर क्यों रुकूंगा? ये हमारे यहाँ मसाइल हैं, तालीम तरबियत की कमी, दीन को सही तरह से नहीं समझना, हमारे इस तरह के मामलात में ज़्यादती होने के नतीजे में जो इक़दाम होने चाहिए वो इक़दाम नहीं होते, सज़ा नहीं मिलती। डॉक्टर साहब, एक ट्रिप मेरा जो हुआ था इंडिया में, तो उसमें मुझे एक पर्सनल एक पॉइंट ऑफ व्यू नज़र आया। मैंने बहुत कोशिश किया कि मैं तअस्सुब में ना हूँ और मैं एक बायस को हटा के न्यूट्रली देखूँ, बल्कि वहाँ गुफ्तगू में मैंने एक मुसलमान से मुलाकात हुई आगरा में, तो उससे मैंने बहस भी की कि नहीं भाई, मुसलमानों को इक्वल राइट्स मिल रहे हैं। मुसलमान आपका उस वक्त सदर था, बड़ी मिसाल के तौर पे एक वेरी मिसाली किस्म का सदर था, इज़ अ वेरी नाइस प्रेसिडेंट। और यू नो बॉलीवुड में आते हैं, फील्ड ऑफ स्पोर्ट्स में आते हैं, हर जगह आ रहे हैं, लेकिन उसका एक पॉइंट ऑफ व्यू था जिसको मैं रिफ्यूट नहीं कर पा रहा था, मैं जवाब नहीं दे सक रहा था। और मैंने खुद फिर अब चशमदीद गवाह हूँ कि जहाँ मुसलमान जिस शहर में इलाके में रह रहे थे वहाँ गुर्बत इंतहा की थी, और वो यही कह रहा था कि तालीम नहीं सही मिलती, अगर मिल जाए तो फिर आगे कॉलेज के एडमिशन्स आराम से नहीं मिलते, मिल जाए तो फिर जॉब एप्लीकेशंस आराम से नहीं मिल जाए, अगर मिल जाए तो फिर सैलरी इक्वल नहीं मिलती। यानी कि सोसाइटल डिस्क्रिमिनेशन की वो कहानी सुना रहा था। मुझे दुख ये हुआ कि जब मैं वो करके वापस यहाँ आया और लाहौर शहर के एक इलाके में गया और वहाँ मेरे ख्याल से अक्सरियत क्रिश्चियंस की थी, मेरे एक दोस्त थे, उनसे मैं मिलने गया, मुझे लगा कि मैं उसी तरह के मोहल्ले में आ गया जो इंडिया के इस मोहल्ले में है। और मुझे वही लगा कि हम भी शायद इनके साथ वही कर रहे हैं जो कि हमारे मुसलमानों के साथ वहाँ हो रहा है। जब हमें बज़ाहिर ये नज़र आ जाए तो फिर स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो कुछ करे, इस सोसाइटल डिप्रेशन से हमारी जो माइनॉरिटीज़ को निकाले। स्टेट क्यों नहीं एक्ट करता? देखिए, बात यह है कि स्टेट भी इंसानों पर मुश्तमिल है। आपने जो इंडिया में तजर्बा किया, जो आपके सामने सूरत हाल आई, वहाँ भी हिंदू इंसानी है,
یہاں بھی معلوم ہوا کہ آپ کو جو مسلمان ملے وہ ہندوئیں کی طرح انسان ہیں. ظاہر ہے کہ ہم نے یہ ثابت کر دیا کہ ہم اسلام کے مذہب کو اختیار کرنے کے نتیجے میں ہمارے اندر کوئی اخلاقی برتری، کوئی اپنے اندر دوسرے انسانوں کے ساتھ ہمدردی کو زیادہ پیدا نہیں ہوئی. یعنی ہمیں اللہ کے دین نے، اللہ تعالیٰ کی کتاب نے ہمارے اندر کوئی مثبت تبدیلی نہیں پیدا کی. یعنی یہ آپ نے جو تجزیہ کیا ہے اس سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ بارڈر کے اس طرف آئیں یا اس طرف جائیں، دونوں جانب ایک ہی طرح کے انسان بستے ہیں کہ جو اپنے آپ کو دوسروں سے برتر سمجھتے ہوئے دوسروں کے ساتھ ایسا سلوک اختیار کرتے ہیں کہ جو کہتری پر مبنی ہے، جو ان کے لیے احساس اپنے لیے احساس برتری اور ان کے لیے احساس کمتری پر مبنی ہے. حکومت کیوں نہیں کرتی؟ حکومت ظاہر ہے کہ انہی انسانوں پر مشتمل ہے. حکومت اگر مثال کے طور پر آتی ہے لوگوں کے ووٹوں کے ذریعے سے تو ظاہر ہے وہ ان کو ناراض تو نہیں کرے گی. اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہمارے معاشرے میں نقطہ نظر بدلا جائے، مائنڈ سیٹ لوگوں کی بدلی جائے، لوگوں کو صحیح طرح سے تربیت دی جائے اور ان کے اخلاق اور ان کے لوگوں کے بارے میں رویے ان کو امپروو کرنے کی ایک مستقل کوشش ہے کہ جس کو جاری کیا. میرے خیال سے یہ ایکسپوجر کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا. ہم جتنا ایکسپوز کریں ایک دوسرے کے ساتھ بہتر ہے. اب میں چاہوں گا کہ تھوڑے سے سوال ہم آڈینس سے لیں. جی پہلے سوال کی جانب بڑھیں گے. مائی نیم از منیب اور میرا کوشچن یہ ہے کہ مائنورٹیز کے ساتھ ڈس رسپیکٹ کا جو بیہیویئر ہے اس کی بڑی وجہ فنڈامنٹل رائٹس کا امپلیمنٹ نہ ہونا نہیں ہے. کیا ایسا نہیں ہے کہ ایک بچہ جو اسکول سے بھاگ جاتا ہے اور ہم اسے ایک مدرسے میں ڈال کے 3 سال میں عالم بنا دیتے ہیں اور پھر ہم اس کے آگے 500 آدمی کو بٹھا کے یہ چاہتے ہیں کہ وہ ہمیں بتائے کہ واٹ از اسلام؟ تو کیا یہ اس فرد کی وجہ سے نہیں ہے جسے جو ان ایجوکیٹڈ تھا اور ہم نے اس کو یہ رائٹ دے دیا کہ وہ 500 بندے کو گائیڈ کرے کہ واٹ از اسلام اینڈ واٹ از مائنورٹی؟ اور کیا پرابلم جنریٹ یہ لوگ نہیں کرتے؟ جی ڈاکٹر صاحب. جی پہلی بات تو آئی ووڈ لائک ٹو آسک یو ٹو پلیز آنسر دس، ایڈریس دس کویشچن. جو ہمارا نظام ہے جس کے اندر ہمیں عالم بعض اوقات ملتے ہیں، عالم کے نام پہ بڑے لوگ ملتے ہیں جو کہ عالم واقعی نہیں ہیں، اس نظام کو ہم کس طرح ایڈریس کریں؟ پہلی بات تو یہ. پھر دوسری بات میرا خیال سے فنڈامنٹل رائٹس کے دیکھیں انہوں نے ایک بہت اچھی بات کی کہ ایک 5 سال کا بچہ ہے، وہ بیچارہ نہیں جانتا کہ اس کے لیے مستقبل میں کون سا فیلڈ زیادہ بہتر ہے. اس کو آپ پکڑ کے ایک مدرسے میں ڈالتے ہیں اور پھر اس کو پابند کر دیتے ہیں کہ وہ عالم دین بنے. اور ظاہر ہے کہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں کہ آپ اگر ایپٹیچیوڈ نہیں رکھتے، آپ دلچسپی نہیں رکھتے، آپ کو زبردستی کسی فیلڈ میں دھکیل دیا جائے تو آپ اس کے ساتھ انصاف نہیں کر سکتے. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ میں اس 5 سالہ بچے کو کہ جو 35-40 سال کی عمر میں جا کے لوگوں کو دین کی باتیں بتاتا ہے، اس کو قصوروار کیوں ٹھہراؤں؟ قصوروار ہم ہیں. ہم نے اس نظام کو بنایا ہے، ہم اس نظام کو چلنے کی اجازت دے رہے ہیں. مسلمان ایک بڑی تعداد میں ایسے اداروں کو پیسے دے کے اور ان کو پروموٹ کر رہے ہیں. ہمیں اگر دلچسپی ہوتی ہے کہ ہم اپنے معاشرے کے اندر اچھے عالم دین بنائیں تو جیسے ہم وری کرتے ہیں کہ ہمارے ہاں میڈیکل کالجز ہوں، جیسے ہمیں پریشانی ہوتی ہے کہ ہمارے ہاں انجینئرنگ یونیورسٹیز ہوں، جیسے ہمیں اس بات پر خیال آتا ہے کہ ہم اچھے تعلیمی ادارے قائم کریں، وہاں ہم اس چیز کے لیے بھی پریشان ہوتے ہیں کہ ہمارے ہاں وہ مدرسے بنے، وہ دین کی تعلیم دینے والے ادارے بنے کہ جس کے نتیجے میں اچھے سمجھدار ڈھنگ کے معقول اوپن مائنڈڈ علماء بنے. ہم نے یہ کام نہیں کیا تو ظاہر ہے کہ جب ہم نے یہ کام نہیں کیا تو یہ معاملہ آپ سے آپ ہونا تھا. جب یہ آپ سے آپ ہوا تو پھر آپ خدا را ان کو بلیم نہ کریں، اس لیے کہ یہ ہماری وجہ سے ہوا ہے، ہم نے کوتاہی کی ہے جس کا نتیجہ ہم آج بھگت رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب دوسرے سوال کا جواب میں آپ سے چاہوں گا، لیکن اس بریک کے بعد کہیں نہ جائے گا. دوسرا سوال آ رہا ہے فنڈامنٹل رائٹس لا اور پھر ہم لوگ جو ٹریٹمنٹ کرتے ہیں مائنورٹیز کے کیا تقاضے.